बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, आज 15 अक्टूबर है और आपको याद होगा कि 15 अक्टूबर को तहरीक इंसाफ के फितना फशारियों की जानिब से डी चौक पर धरने की कॉल दी गई थी और कहा गया था कि जो है कि हमें नहीं गर्ज, चाहे वो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो, कुछ भी हो, हमने तो धरना देना ही देना है। बहुत समझाया गया उनको, लेकिन वो बाज नहीं है। लेकिन अब आज 15 अक्टूबर है और शंघाई ताउन तंजीम का इजलास जो है वो कल होगा। लेकिन उसके हवाले से जो डेलीगेशंस हैं उनकी आमद शुरू हो चुकी है। जैसा कि आपने देखा कि 11 साल बाद चीन के वज़ीर आज़म जो है वो पाकिस्तान में लैंड कर चुके हैं। आज रात को या किसी टाइम जो है वो रूस के वज़ीर आज़म जो हैं वो भी पाकिस्तान में होंगे। इसी तरीके से मंगोलिया, आज़रबैजान, तुर्कमानिस्तान और यूं मिल मिला के तकरीबन आर्मीनिया और यूं मिल मिला के तकरीबन 11 से 12 ममालिक के जो वज़राए आज़म है या सरबराह रियासत है वो पाकिस्तान में आपके, मेरे, पाकिस्तान के, हम पाकिस्तानियों के मेहमान होंगे। और इसके साथ साथ कल रात की ये चीज़ है कि कल जो है वो तकरीबन रूस का 76 रुकनी वफद पहुँच चुका, भारत की टीम पहुँच चुकी है, ईरान, बाकी भी ममालिक के और अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी या का एक भी नुमाइंदा जो है अक़वाम मुत्तहिदा का वो भी पाकिस्तान में पहुँच जाएगा। और यूँ मिल मिला के जो है तकरीबन 900 जो फ़ॉरेन डिप्लोमेट्स हैं, 900 जो अशख़ास हैं तकरीबन, यानी कि वो पाकिस्तान में होंगे। यूँ ममालिक तो 20 से 25 या 30 ममालिक हैं, लेकिन जो इंडिविजुअल्स होंगे जिनकी टोटल स्ट्रेंथ होगी जो एससीओ में शिरकत करने के लिए, जिसमें पूरी स्टाफ, टेक्निकल टीम व सारे तकरीबन 900 जो हैं वो आलमी रहनुमा, उनके नुमाइंदे, उनके वफूद जो हैं वो इस्लामाबाद में होंगे। कल तक पहुंच जाएंगे। कल चूँकि इजलास शुरू होगा 15-16 को तक ये इजलास जाना है। तो इस पूरे इजलास को नाकाम करने के लिए, गारत करने के लिए तहरीक इंसाफ ने एक पूरी चाल चली, पूरी तरकीब की। याद होगा आपको, पहले भी अली अमीन गंडापुर की सूरत में जो इस्लामाबाद पे चढ़ाई की गई थी, हम तो उस टाइम भी कह रहे थे कि ये शंघाई ताउन तंजीम को सबोताज करने की कोशिश है। और उस टाइम भी ये हुआ था कि उनका प्लान धरने का था कि यहाँ पे धरना देंगे और फिर भारतीय जयशंकर को हम बुलाएंगे, वो आएगा, हमसे खिताब करेगा, चूंकि वो इनका मेन हैंडलर भी है, या भारतीय इनके मेन हैंडलर है, फंड रेजर है, वो इनको फंड देते हैं, सारा कुछ है, वो कोई चीज़ आपसे ढकी छुपी तो नहीं है। तो तभी जाके इन्होंने, वो नाकाम हुआ, लेकिन इन्होंने कहा कि जी ये तो चीज़ें हैं, हम तो नाकामी की तरफ जा रहे हैं, हम क्या अपने हैंडलर्स को जवाब देंगे। फिर इनसे रहा नहीं गया तो इन्होंने 15 अक्टूबर को फिर धरने और एहतजाज की कॉल दे दी। और 15 अक्टूबर को हम सब परेशान थे। सब सोच रहे थे कि यार कोई इतना भी गिर सकता है कि माजी में भी पीपल्स पार्टी, नून लीग आपस में उनके चपकलिशें होती थी, कोई उनके दरमियान अच्छे और ऐसे नहीं रहे। लेकिन जब भी कोई मुल्क का मसला होता, कोई रियासती मामला होता, तो वो एक दूसरे को सपोर्ट करते थे कि नहीं जी ये रियासत है ना, रियासत है तो हम हैं। तो वो उनके दरमियान हमेशा यही एक इत्तेफाक राय रहा। बाकी पोलिटिकली ठीक है, हर किसी के अपने नज़रियात है, अपनी सियासत है, वो करते थे। लेकिन जब कोई ऐसा इवेंट होता था वो एक दूसरे के खिलाफ यूँ सफ़ आरा नहीं होते थे। अब ये जो मामला ये नहीं है कि जी शहबाज हुकूमत है या पीडीएम है या पीपल्स पार्टी इत्तेहादी हुकूमत ये जी शंघाई ताउन तंजीम को होस्ट करे, नहीं। आप यूँ देखो कि ये पाकिस्तान इसको होस्ट कर रहा है। और ये जो चीन के वज़ीर आज़म हैं या बाकी दुनिया के ममालिक के सरबराह मुमलिकत आ रहे हैं, वो जो है वो महज हुकूमत की वजह से नहीं आ रहे, वो हमारे लिए आ रहे हैं, वो पाकिस्तान के लिए आ रहे हैं। रियासत पाकिस्तान के मेहमान हैं, आपके मेहमान हैं, मेरे मेहमान हैं, हम सब के मेहमान हैं। तो हमारी कोई कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है। लेकिन अफसोस है तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने ये फितना और इंतशार को जो है मज़ीद हवा दी। लेकिन खुशकिस्मती ये है कि उनकी एहतजाज की कॉल मुस्तरद हो गई। लोगों ने जो तनकीद की, इवन कि अब उनके अपने वर्कर्स पहले ही इनसे नाला हैं कि जिस तरीके से उनको खैबर पख्तूनख्वा से लेकर यहाँ तक आके फिर भी ये बिजारों मदद कर छोड़ दिया गया था, वो डंडे खा के वापस चले गए। अब दोबारा कॉल आई तो वो यही कह रहे हैं अभी तो हमारी कमर सीधी नहीं हुई तो हम दोबारा कैसे आ जाएं। तो यूं अब इनके एहतजाज की कॉल की वजह मैंने जब जोड़ने की कोशिश की, जी वजह ये बताई जा रही है कि यार क्या मसला है, हम एहतजाज वापस ले लेंगे, हमारी जी इमरान खान से मुलाकात कराई जाए या उसको रिहा कराया जाए। बात यह है कि इमरान खान से जो मामला है वो तो तालतू में है।
اب یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ جو ہے وہ احتجاج لے کے آ جائیں کل کو، تو پھر کچھ بھی ہو تو وہ پھر یہی ہوگا کہ احتجاج لے کے آ جائیں اور عدالتوں سے بری، مطلب عدالتوں سے ماورائے قانون ان کو بری کروا لے عوام اس پہ، ریاست پہ پریشر ڈال کے، ایسا نہیں ہوتا۔ تو بہرحال بات یہ ہے کہ یہ چینی وزیر اعظم کی میں فوٹیج دیکھ رہا تھا جو پاکستان میں انہوں نے لینڈ کیا 11 سال بعد، جو ہے وہ تو وہ ایک بڑی خوشی کی بات تھی ہمارے لیے، لیکن میں یہی سوچ رہا تھا کہ آج تحریک انصاف والوں پہ کیا بہتری ہوگی۔ بات یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی جب حکومت تھی تو حقیقت تو یہ ہے کہ پاکستان ٹوٹل آئسولیٹ ہو چکا تھا عالمی طور پہ سفارتی سطح پر، اور پھر ہم نے دیکھا کہ پی ڈی ایم کی جب حکومت بنی تو بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ بنے، 1.5 سال کی ان کی کارکردگی جو ہے وہ بڑی مثالی رہی، انہوں نے پاکستان کو دوبارہ عالمی اقوام میں ایک باعزت قوم بنایا، اور پھر پاکستان کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل آئے، اور پھر یوں، یعنی کہ مجھے یاد ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے 3 دن میں اقوام متحدہ میں جب اجلاس تھا یو این ایس سی کا، تو بلاول بھٹو زرداری نے یو این جی کا جنرل اسمبلی کا، تو بلاول بھٹو زرداری نے 3 دن میں اس وقت وزیر اعظم شہباز شریف کی 40 وزرائے اعظم اور سربراہ مملکات سے اقوام متحدہ میں جو ہے وہ میٹنگ کرائی تھی۔ تو یہ ایک بڑی کامیابی تھی، اور آج اس کامیابی کا صلہ، اس کامیابی کا ثمر ہمیں اس صورت میں مل رہا ہے کہ آج پاکستان گلوبل پاور ہاؤس بن چکا ہے، ڈپلومیٹک ہب بن چکا ہے، اور خاص کر یہ جو ہمارا ریجن ہے، اس کو سنٹرل ایشیا تو سارا کا سارا اس سمٹ کا حصہ ہے ایس سی او کا، جس میں چین ہے، روس ہے، اور باقی آذربائیجان، ترکمنستان، منگولیا، یہ آپ گنتے جائیں، پورا سنٹرل ایشیا جو ہے وہ مشرقی یورپ تک آپ چلے جائیں، ٹھیک ہے، اب وہ سارا اس میں بیلاروس تک، ٹھیک ہے، چلے جائیں تو وہ سارا اس میں اس کا حصہ ہے، ٹھیک ہے، ایس سی او کا۔ اچھا، پھر انڈیا اوپر، چین سے اوپر آپ ترکی چلے جائیں، سعودی عرب، یہ سب کے وفود آ رہے ہیں، تقریباً 35 سے 40 ممالک کے وفود جو ہے وہ متوقع ہیں اس ایس سی او سمٹ میں۔ تو ایسی ہمیں اتنی بڑی ڈپلومیٹک کامیابی جو ہے وہ بڑے عرصے بعد نصیب ہوئی، اور مجھے یاد نہیں پڑتا کہ ریسنٹ قریب میں کوئی ہسٹری پاکستان کی دیکھوں، انڈیویجلی کبھی کون سا وزیر اعظم صدر آتا رہا، لیکن اتنی بڑی سمٹ ہم نے ہولڈ نہیں کی، جو ہوسٹ نہیں کی، جو اب ہم شنگھائی تعاون تنظیم کی سمٹ کو، اور وہ بھی سربراہان مملکت کی سمٹ کو ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ بلا شبہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، لیکن دکھ ہے، افسوس ہے ہمیں کہ یہ کامیابی جو ہے وہ ہمارے اپنوں سے ہضم نہیں ہو رہی، طریق انصاف کے لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہی۔ ٹھیک ہے بھئی، ان کے جو لیڈر ہیں وہ تو بیرونی فنڈنگ پہ ہیں، لیکن ورکر کو تو سوچنا چاہیے کہ بھئی یہ ملک کے خلاف جا رہا ہے۔ تو بہرحال مدعا بالآخر یہی ہے کہ تحریک انصاف کی یہ کال جو ہے وہ مکمل طور پہ ناکام ہو گئی، عوام نے ریجیکٹ کر دیا، کیونکہ عوام سمجھدار ہے، عوام سمجھتی ہے کہ پاکستان کے لیے یہ ایک بہت بڑا موقع ہے، اور اس موقع پہ احتجاج کرنا، جلسہ جلوس کرنا، اور وہ بھی ریڈ زون میں، وہ بھی ڈی چوک پہ، تو یہ ملک کے خلاف ایک کھلواڑ ہوگا، ایک فتنہ ہوگا، ایک انتشار ہوگا۔ تبھی جو ہے وہ تحریک انصاف کی بھرپور کال کے باوجود، بھرپور کوششوں کے باوجود، ہمہ قسمی پروپیگنڈے کے باوجود پاکستان کی عوام نے نکلنے سے انکار کر دیا ہے۔ ڈی چوک پہ راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے، بالکل امن ہے، اور سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، اور اس کی ہائی الرٹ ہونے کی وجہ جو ہے وہ شنگھائی تعاون تنظیم ہے، کیونکہ حکومت کا یہ بڑا سٹیک ہے کہ کہیں کوئی ایسا بدمزگی کا واقعہ پیش نہ ہو، کہیں امن عامہ کی ایسی صورتحال پیش نہ ہو جس سے ہماری جو ہے وہ عالمی برادری کے اندر بھی ہماری سبکی ہو، اور لوگ یہ کہیں کہ جی پاکستان جو ہے وہ کسی بڑے ایسے ملٹی لیٹرل ایونٹ کو جو ہے وہ آرگنائز کرنے کی سکت بھی نہیں رکھتا۔ تو اسی وجہ سے سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں، ہماری خواہش بھی ہے، ہماری کوشش بھی ہے کہ ہمارے مہمان خیریت سے ہیں، اور پاکستان میں اپنا سٹے جو ہے وہ بہترین طریقے سے گزاریں، اور حکومت پاکستان سے ہماری ارداس ہے ریاست کے آپ اپنے مہمانوں کا جو ہے وہ روایتی مہمان نوازی کا جو آپ ہمارا ایک طریقہ ہے، سلیقہ ہے، اس سے جو ہے ان کو جو ہے ان کی خدمت داری کی جائے، اور تاکہ یہ واپس جائیں تو پاکستان اور پاکستانیوں کا، آپ کا، میرا، سب کا اچھا امیج لے کے جائیں۔ تو بہرحال یہ تو ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں۔ جڑے رہیے طیب لوز سے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔